बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। दरबारी टीवी यूट्यूब चैनल पर आप सबको खुशामदीद कहते हैं। आज फिर मेरे शोहर ने अच्छा खासा तमाशा खड़ा कर दिया था। वो जाहिल मर्दों की तरह मेरी बेटी को लान तान कर रहा था, मनहूस कह रहा था। मैं अपनी बेटी को गोद में लिए बुरी तरह रो रही थी। एक माँ के लिए उसकी औलाद चांद से बढ़कर होती है, चाहे वो दुनिया को जैसे भी लगे। और फिर मैं तो वो बदनसीब माँ थी जो पिछले 10 साल से खाली झोली लिए हर मज़ार मस्जिद में घूमती, अल्लाह से औलाद की दुआ कर रही थी। मेरी जिंदगी औलाद के बगैर बिल्कुल अधूरी सी होकर रह गई थी। मेरा शोहर अजीब लालची मिजाज रखता था। सारा दिन 2 + 2 4 करने में गुजार देता और हर बार मेरी औलाद के लिए रो रो कर की जाने वाली दुआओं पर वो बेजारी का इजहार करते हुए बस एक बात कहता था कि सब्र करो, औलाद भी हो जाएगी हमारी। आखिर हमारी शादी को वक्त ही कितना हुआ है। मैं अपने शोहर की ऐसी तसल्ली पर मुतमिन नहीं होती थी, क्योंकि मैं जानती थी वो बच्चों का शौकीन नहीं था। अगर हमारी औलाद सारी जिंदगी ना होती तब भी उसे फर्क ना पड़ता। उसे एहसास नहीं था कि औलाद तो जिंदगी का हुस्न बढ़ा देती है। मैंने अपने शोहर को नज़रअंदाज किए रखा और रो रो कर दुआएं मांगती रही। तब अल्लाह ने एक रोज़ मेरी दुआ सुन ली और मुझे कुछ रोज़ से महसूस होने वाली तबीयत की खराबी का एहसास हुआ। तो मैं डॉक्टर के पास गई। डॉक्टर ने मुआयना करके जो खबर दी वो मेरे बेरौनक वजूद में रूह फूंक गई थी। मैं खुशी खुशी घर आई, मुझे कोई नुकसान ना हो। मेरे शोहर ने सुना तो वो भी खुश हुआ। औलाद की ख्वाहिश उसके अंदर पहली बार उभरी थी। वो इस खबर के बाद अक्सर आने वाले बच्चे की बातें करने लगा। हमारा वक्त खैर खैरियत से गुजर रहा था। अल्लाह अल्लाह करके हमारी औलाद हुई तो ये देखकर मेरे शोहर को झटका लगा कि बच्ची माजूर थी और डॉक्टर ने उसके दिमाग का भी मसला बताया था। मैं सदमे से जामिद हो चुकी थी। मेरे शोहर की मोहब्बत अपनी बेटी की मजूरी के बारे में सुनकर जाग की तरह बैठ गई थी। वो बददिल होने लगा और अपनी बेटी को देखे बगैर काम का बहाना बनाकर चला गया। मैं बहुत परेशान होगी और बेटी को सीने से लगाकर बुरी तरह रो दी थी। वो बहुत प्यारी बच्ची थी जिसे देखकर बज़ाहिर कुछ पता नहीं चल रहा था कि वो मजूर है। मुझे 10 साल बाद औलाद मिली थी। मेरे लिए ये सब बेमानी हो गया था। मैं अपनी बेटी को प्यार कर रही थी मगर मेरा दिल बुरी तरह डरा हुआ था। न जाने मेरी बेटी का क्या नसीब होने वाला था और वो कैसे अपनी जिंदगी गुजारने वाली थी। मैंने घर आने वाले किसी भी मेहमान को अपनी बेटी की मजूरी के बारे में नहीं बताया था। मैं तड़पते हुए दिल के साथ सबकी तरफ से मुबारकबाद वसूल कर रही थी और मेरा शोहर घर से गायब रहने लगा था। माजूर बेटी पैदा करने के बाद से मेरे शोहर ने मुझे भी तवज्जो देना छोड़ दिया था। कुछ दिन तो उसने खामोशी से गुजारे मगर फिर वो वाज़े अल्फाज में बेटी के लिए नापसंदीदगी जाहिर करने लगा। मैंने बच्ची के बीमार होने पर इलाज का कहा तो वो भड़क कर इतने सख्त जुमले बोल गया जो मेरी रूह को छलनी कर गए थे। वो बोला कि इस मजूर बच्ची का इलाज करवाकर बोझ बढ़ाने की बजाय इसे मरने दो, इसकी तकलीफ भी खत्म हो और हमें भी परेशानी से निजात मिले। मेरे शोहर की नफरत अपनी बेटी के लिए खुलकर सामने आ गई थी। वो बच्ची के रोने से भी तंग आ जाता था। मैं जो पहले औलाद ना होने की वजह से खुद को बदनसीब समझती थी, अब समझ आने लगा था कि बदनसीबी क्या होती है। अपनी बेटी की किस्मत पर मुझे रोना आ रहा था। अगर वो ऐबदार थी या मजूर थी तो इसमें उसका क्या कसूर था। मुझे लगने लगा कि शायद अल्लाह ने मुझे इसीलिए औलाद नहीं दी थी क्योंकि मेरा शोहर औलाद की कदर करने वाला नहीं था। और अब एहसास हुआ था कि शायद अल्लाह ने मेरी दुआओं के बदले मुझे औलाद देकर यही दिखाया था कि मेरा शोहर इस काबिल ही नहीं है। उसे औलाद मिलती, बच्चे का मजूर होना वालिदैन के दिल में उसकी कदर खत्म नहीं करता। मैंने बहुत से ऐसे मजूर बच्चे देखे थे जिनके वालिदैन बुढ़ापे तक उन्हें संभालते ही रह जाते थे और माथे पर शिकन भी नहीं लाते। मुझे भी अपनी बेटी से बहुत ज्यादा मोहब्बत थी। मैं माँ थी और मेरे लिए इसका कोई भी ऐब मानी नहीं रखता था, मगर मुझे अपने शोहर का ये घिनौना रूप बहुत बुरा लग रहा था। अगर मुझे जरा भी खबर होती कि मेरा शोहर आगे जाकर मेरी बेटी के साथ क्या करने वाला था तो शायद मैं बहुत पहले अपनी बेटी को लेकर उससे अलग हो चुकी होती। मगर मैं अंदाजा ही नहीं कर पाई कि उसके दिल में हर वक्त बढ़ती नफरत एक रोज क्या रूप दिखाने वाली थी। मैंने अपने शोहर के गुस्से और नफरत भरे जवाब पर खामोशी अख्तियार कर ली, मगर जब वो घर से गया तो मैंने खामोशी से रकम उठाई और अपनी बेटी को लेकर अस्पताल चली गई। डॉक्टर ने मेरी बेटी का मुआयना करते हुए मुझे यही बताया कि बच्ची के जिस्म में और कोई मसला नहीं था, वो सिर्फ टांगों से मजूर थी, सारी उम्र चल नहीं सकती थी और उसका दिमाग भी आम इंसानों की निस्बत कदरे कमजोर था। मैं उसका हर किस्म का इलाज करने को तैयार थी। डॉक्टर ने मुझे ये भी उम्मीद दिलाई थी कि दिमाग की कमजोरी इलाज से दूर हो सकती है। रही बात मजदूरी की तो आजकल बहुत से इंसान मजदूरी में भी अच्छे से जी रहे हैं और जिंदगी की कामयाबियां समेट रहे हैं। मैं पूरी उम्मीद होगी और अपनी बेटी का खुद सहारा बन गई थी।
شوہر سے ملنے والے ماہانہ خرچ میں سے رقم بچا بچا کر میں اپنی بیٹی کا علاج کرواتی اور اس کے اخراجات پورے کرتی۔ میں نے سجنا سنورنا اور نئی لباس خریدنا چھوڑ دیا تھا، حالانکہ ہم زیادہ غریب ہرگز نہ تھے۔ میرے شوہر کا اچھا خاصا کاروبار تھا اور میرا شوہر چاہتا تو ہم ماں بیٹی کو اب بھی اچھی زندگی دے سکتا تھا۔ اپنی اولاد ہونے سے پہلے میں نے بہت عشرت والی زندگی گزاری تھی، مگر بیٹی کے بعد بالکل ہی بدل گیا تھا۔ مجھے اپنی بیٹی سے اتنی محبت تھی کہ اگر میرا بس چلتا تو میں کھانا پینا بھی چھوڑ کر اپنی بیٹی پر سب کچھ لٹا دیتی۔ میں نے شوہر کو تنگ کرنا چھوڑ دیا، مگر میرا شوہر اس پر بھی راضی نہیں ہو رہا تھا، بلکہ وہ ہر آئے دن کوئی نہ کوئی تماشا کرتا رہتا تھا اور مجھے بس ایک ہی بات کرتا کہ اس بچی پر پیسہ خرچ کر کے اس کا علاج کروا کر تم وقت ضائع کر رہی ہو اور اسے بھی جوان کر کے تم اس کی زندگی برباد کرو گی۔ یہ کسی قابل نہیں ہے، نہ ہم اس کا گھر بسا سکتے ہیں، نہ ہی یہ ہمارا سہارا بن سکتی ہے، تو پھر ہم اس پر پیسہ کیوں لگائیں؟ مجھے اپنے شوہر کی سوچ پر حیرت ہوتی تھی۔ میں دکھ سے سوال کرتی تھی کہ کیا اولاد صرف اسی لیے ہوتی ہے جو ہمارا سہارا بن سکے؟ کیا ہم بے غرض ہو کر اپنی اولاد کو نہیں پال سکتے؟ کیا معذور بچوں کا کوئی حق نہیں ہوتا کہ ان کے والدین انہیں پیار دیں؟ میرا شوہر ان باتوں کو جذباتی پن کہہ کر ٹال دیتا تھا۔ مجھے زندگی میں پہلی بار اپنے شوہر سے زیادہ بہتر وہ جانور لگے تھے جو بغیر کسی غرض کے اپنی اولادوں کو نہایت محبت سے پال کر بڑا کرتے ہیں۔ ابھی میری بیٹی 1.5 ہفتے کی ہوئی تھی کہ ایک روز میرے شوہر کو فون آیا کہ آپ کا 5 لاکھ انعام نکل آیا ہے۔ میرا شوہر یہ سن کر دنگ رہ گیا تھا۔ اس نے خوشی سے جھومتے ہوئے جب مجھے یہ خبر سنائی تو میں نے فوراً اپنے شوہر سے کہا کہ یہ سب ہماری بیٹی کی بدولت ہوا ہے، اسی کے نصیب سے پیسہ برسنے لگا ہے۔ مگر میرا شوہر یہ سن کر بد مزہ ہو گیا۔ میں اپنی بات پہ زور دیتے ہوئے بولی کہ آج سے پہلے وہ ہمیشہ محنت کر کے کما رہا تھا اور کبھی اسے کسی نے چند ہزار بھی انعام میں نہیں دیے تھے، اور بیٹی کے پیدائش کے بعد اسے ایک ساتھ 5 لاکھ کی رقم انعام مل گئی تھی۔ میری کوشش تھی کہ شاید اسی بہانے میرے شوہر کو اپنی بیٹی پر پیار آ جائے، مگر میرا شوہر ترخ کر بولا کہ یہ پیسہ میری اپنی قسمت ہے، تمہاری بیٹی کی پیدائش سے پہلے بھی ہم اچھا کھا پی رہے تھے اور ہمیں کبھی مشکل پیش نہیں آئی تھی۔ میں نے شوہر کو سمجھایا کہ شادی کے بعد رزق عورت کے نصیب سے ہوتا ہے اور جب اللہ اولاد دیتا ہے تو اس کا رزق بھی الگ سے دیتا ہے۔ میری ضد تھی کہ وہ انعام میری بیٹی کے نصیب سے ملا تھا۔ میرا شوہر خاموش ہو گیا، وہاں سے چلا گیا۔ مجھے لگا کہ اب وہ بدل جائے گا، مگر وہ تو اپنی رقم سنبھالنے گیا تھا۔ میں نے اس انعام کی رقم سے کچھ دن خوب عیش کی تھی۔ مجھے اب اپنے شوہر کی عیاشیوں سے کوئی فرق ہی نہیں پڑتا تھا، اپنی زندگی میں مگن تھی۔ اب میرے پاس میری بیٹی تھی اور مجھے لگتا تھا کہ میری زندگی مکمل ہو چکی ہے۔ میں نے بیٹی کی مزدوری پر بھی اللہ سے کبھی گیلا شکوہ نہیں کیا تھا، کیونکہ یہ میری دعائیں تھی کہ اللہ نے مجھے اولاد سے نوازا تھا، وہ چاہے جیسی بھی تھی۔ میں اللہ کا شکر ادا کرتی تھی، مگر میرے شوہر کو میری خوشی ہضم ہی نہیں اور اس نے مجھ پر ایسی قیامت ڈھائی تھی کہ میں سلگ کر رہ گئی۔ ایک روز مجھے میرے شوہر نے آ کر کہا کہ اب مزید میں تمہاری بیٹی کو برداشت نہیں کر سکتا، اسے یتیم خانے میں دے آؤ یا مار دو، کیونکہ میں اب اس گھر میں کھل کر جی نہیں سکتا، میں مزید یہ بوجھ نہیں اٹھا سکتا۔ میں پتھرائی ہوئی نظروں سے شوہر کو دیکھ رہی تھی۔ اس نے تو میری بیٹی کی پیدائش کے بعد سے ایک روز بھی اسے قبول نہیں کیا تھا، نہ کبھی اسے پیار دیا تھا۔ پھر آخر وہ کس برداشت کی بات کر رہا تھا؟ برداشت تو میں اسے کر رہی تھی۔ ابھی میں اپنے شوہر سے کچھ کہتی کہ اس نے آگے بڑھ کر میری بیٹی کو مجھ سے چھین لیا۔ بچی ڈر کر رونے لگی۔ میں بھی گھبرا کر شوہر سے بولی کہ مجھے میری بیٹی واپس کر دو، اگر تمہیں یہ برداشت نہیں ہو رہی تو میں اس گھر سے چلی جاتی ہوں، مگر میں اپنی بیٹی کو تمہارے حوالے نہیں کر سکتی۔ میرا شوہر میری بات پر بھڑک اٹھا۔ وہ مجھ سے بہت محبت کرتا تھا، مجھے دنیا کی ہر سہولت اور آسائش دی تھی تاکہ کبھی اسے چھوڑ کر نہ جاؤں، مگر آج میرا اپنی بیٹی کی خاطر سے چھوڑنے کا فیصلہ اسے مزید بھڑکا گیا تھا۔ وہ مجھ سے بولا کہ اب یہ بچی ہمارے گھر میں نہیں رہے گی، اس کے درمیان میں آنے کی وجہ سے تمہیں میری قدر نہیں رہی۔ میں دن رات تمہارے لیے کماتا ہوں، تمہیں دنیا کی ہر خوشی دیتا ہوں، میں نے تمہاری خاطر اولاد کی خوشی بھی برداشت کر لی تھی، مگر یہ معذور ہے اور میرے لیے شرمندگی کا باعث ہے۔ تمہیں بھی ابھی احساس نہیں ہو رہا، مگر زندگی میں آگے جا کر تمہیں بھی یہ بات محسوس ہوگی کہ تم نے اس بچی کو زندہ رکھ کر اور پال پوس کر کتنی غلطی کی ہے۔ جب یہ جوان ہوگی اور تم لوگوں سے اسے چھپاتی پھرو گی تو میری باتیں یاد آئیں گی۔ ابھی تو یہ معصوم ہے، اس لیے کسی کو خبر نہیں ہو رہی کہ معذور ہے۔ تم لوگوں کی واہ وہ سمیٹنے کے لیے بچی کو گود میں لیے پھرتی ہو، تمہارے اوپر سے بانجھ پن کا الزام اتر چکا ہے، اب بس کر دو۔ میرا شوہر بولتا جا رہا تھا اور میں نفرت سے اسے دیکھ رہی تھی۔ کیا اسے لگتا تھا کہ میں بانجھ پن کا ٹیگ اپنے اوپر سے اتروانے کے لیے اتنی دعائیں مانگتی رہی تھی؟ مجھے تو صرف اپنی جھولی بڑی چاہیے تھی۔ اللہ نے مجھ پر اپنا کرم کیا تھا اور مجھے اولاد دی تھی۔ میرا شوہر مجھے کبھی نہیں سمجھ سکتا تھا۔ میں اپنے شوہر سے اپنی بیٹی لینے کے لیے منتیں کرنے لگی، رونے لگی۔
جیسے میری بیٹی کو اس نے چھینا تھا۔ میری بچی اس اچانک افتاد پر ابھی تک رو رہی تھی۔ میرے رونے پر میرا شوہر اچانک بولا، فکر مت کرو، میں اس بچی کو چیک کروانے جاتا ہوں۔ میں خود تسلی کرنا چاہتا ہوں کہ اگر اس کا علاج کروایا جائے تو یہ ٹھیک ہو جائے گی یا نہیں۔ اگر ایسا ہوا تو میں اسے دل سے اپنا لوں گا اور اس کا سارا علاج میں خود کرواؤں گا۔ اپنے شوہر کی بات سن کر میں نے جلدی سے اپنے آنسو صاف کیے اور بولی کہ اگر وہ چاہے تو میرے ساتھ چل کر ڈاکٹر سے ساری تفصیل پوچھ لے۔ میری بات پر وہ نفی میں سر ہلا کر بولا کہ تم آرام کرو، میں خود اسے لے جاؤں گا۔ میرے ایک دوست نے بہت بہترین ڈاکٹر کا بتایا ہے، میں اسی سے بچی کا چیک اپ کروانا چاہتا ہوں۔ میرا شوہر یہ کہہ کر بیٹی کو سنبھالتے ہوئے لے گیا اور میں پیچھے بیٹھ کر دعائیں کرنے لگی کہ خدا کرے وہ ڈاکٹر مزید امید دلا دے اور میرے شوہر کے دل میں رحم پیدا ہو جائے۔ گھر بیٹھی میں سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ وہ اپنی اولاد کے ساتھ کیا کرنے والا ہے۔ میں مطمئن تھی کہ شاید اس کے اندر اپنی بیٹی کے لیے محبت جاگ چکی ہے، مگر جب رات کے وقت میرا شوہر واپس آیا تو اس کے پاس میری بیٹی نہیں تھی۔ میں تو تڑپ اٹھی۔ میں نے اسے پوچھا کہ میری بیٹی کہاں ہے تو میرا شوہر بولا کہ بچے کو ہسپتال میں داخل کر لیا گیا ہے تاکہ اس کا علاج کیا جا سکے۔ میں دگ سے رہ گئی۔ وہ بس کچھ دن کی تھی اور دودھ پینے والی بچی تھی، وہ ماں کے بغیر اکیلے کیسی رہ سکتی تھی؟ اور جیسے میرا شوہر نظر چرا کر بول رہا تھا، مجھے شک پڑنے لگا کہ وہ جھوٹ بول رہا ہے۔ میرا دل بری طرح کانپ اٹھا تھا۔ میں نے شوہر سے کہا کہ وہ مجھے بھی ہسپتال میں چھوڑ آئے، مگر وہ صاف انکار کر گیا۔ میں رونے لگی۔ اس جیسے انسان سے کوئی امید نہ تھی، وہ بیٹی کو زندہ دفناتا۔ میں نے مچلتے ہوئے شوہر سے پوچھا کہ میری بیٹی کہاں ہے؟ میں جانتی ہوں وہ مجھ سے جھوٹ بول رہا ہے۔ میں نے 10 سال ایک دوسرے کی سنگت میں گزارے تھے، میں اچھے سے جانتی تھی اس کا کون سا لہجہ سچ بولتے وقت ہوتا تھا اور کب وہ مجھ سے بات چھپاتا تھا۔ میرے سوال پر وہ چونک کر نظریں چرا گیا۔ میں نے چیختے ہوئے اپنے شوہر سے کہا کہ مجھے بتا دے وہ میرے بچے کو کہاں چھوڑ آیا ہے۔ میں جانتی ہوں وہ جھوٹ بول رہا ہے۔ میرا شوہر میری ضد پر غصے سے چیختے ہوئے جو بات بولا تھا وہ میرے اعصاب پر بم کی طرح گری تھی۔ وہ بول رہا تھا کہ اس نے بچی کو ایک مزار پر کسی فقیر کے حوالے کر دیا ہے، اب سے وہ وہیں رہے گی۔ میں جتنا بھی رو لوں وہ بچی کو واپس نہیں لائے گا۔ میں یہ سن کر زمین پر گرتی چلی گئی۔ مجھے لگا کہ میری روح پرواز کر جائے گی۔ ایک باپ اپنی بیٹی کو کیسے کسی فقیر کے حوالے کر سکتا تھا؟ اس بچی کا قصور صرف یہ تھا کہ وہ معذور تھی۔ کتنی دیر بے یقینی اور صدمے کے مارے میں بول نہیں پائی تھی۔ میرا شوہر مجھے الٹے سیدھے دلائل دے رہا تھا اور بولا تھا کہ تم یقین کرو، تمہاری بیٹی جس دماغی کمزوری کا شکار ہے وہ صرف ایک مزار پر فقیروں کے ساتھ رہ سکتی ہے، اور فکر مت کرو، اس کی عزت کو کوئی خطرہ نہیں ہوگا، اسے اچھی خوراک ملے گی، مگر وہ کسی گھر میں رکھنے کے قابل نہیں ہے۔ میرے شوہر کی یہ باتیں مجھے غم سے دوچار کر گئی تھی۔ کیسا انسان میری زندگی میں شامل ہوا تھا جو جانور سے بھی بدتر تھا۔ میں بری طرح روتے ہوئے اپنے بال نوچ رہی تھی۔ مجھے لگا میں پاگل ہو چکی ہوں۔ میرا شوہر میری حالت دیکھ کر ایک پل کے لیے گھبرا گیا تھا۔ میں مسلسل چیخ رہی تھی کہ مجھے میری بیٹی واپس چاہیے۔ وہ میری بیٹی کو نہ جانے کس مزار پہ چھوڑ آیا تھا، اور مجھے تو اب اس پر یقین نہیں رہا تھا کہ وہ میری بیٹی کو مزار پر چھوڑ آیا تھا یا پھر کسی کو بیچ آیا تھا۔ میں نے چیختے ہوئے اپنے شوہر سے کہا کہ مجھے اس پر یقین نہیں رہا، شاید وہ اپنی بچی کو خود بیچ آیا ہے، کیونکہ وہ ایسا ہی لالچی مرد ہے۔ وہ صرف پیسہ بچانے کے لیے ایک معذور بچی کو رکھنے کے لیے تیار نہیں ہے، ورنہ محبت اور توجہ تو والدین اپنی اولادوں پر کھل کر لٹاتے ہیں۔ میں اپنے شوہر سے کتنی دیر بحث کرتی رہی، چیختی رہی، مگر اس کے کانوں پر جوں تک نہ رینگی تھی، یہاں تک کہ میرا بلڈ پریشر ہائی ہو گیا اور میں بے ہوش ہو گئی۔ وہ مجھے ہسپتال میں لے گیا اور مجھے 2 دن بعد ہوش آیا تھا۔ جاگتے ہی میرا صدمہ پھر سے تازہ ہونے لگا۔ میں رو رہی تھی اور اپنے شوہر کے آگے ہاتھ جوڑ کر منتیں کر رہی تھی کہ وہ مجھے میری بیٹی لا دے۔ میں نے اسے یقین دلایا کہ اب میں اس کے سامنے اپنی بیٹی کو بھی نہیں لاؤں گی، مگر وہ کچھ سننے کو تیار نہیں تھا۔ مجھ پر پیسہ پانی کی طرح بہا رہا تھا۔ میں ایک مہنگے ہسپتال میں پڑی تھی، مگر میری روح پر زخم لگ چکے تھے۔ مجھے ایسا پیسہ یا توجہ نہیں چاہیے تھی جس میں مجھے یہ حق بھی نہ تھا کہ اپنی بیٹی کو اپنے سینے سے لگا کر رکھ سکتی۔ میری منت سماجت پر بھی میرا شوہر انکار کر گیا۔ اس معاملے میں وہ بالکل پتھر کی طرح بن چکا تھا۔ وہ میری کوئی بھی بات ماننے کو تیار نہ تھا۔ اگلے روز میرا شوہر پریشان سا میرے پاس آیا اور بولا کہ کاروبار میں بہت بڑا گھاٹا ہوا ہے اور کاروبار بالکل ختم ہونے کے قریب آ چکا ہے۔ جو پیسہ اسے انعام ملا تھا وہ اس نے کہیں لگا کر نیا کاروبار کرنے کی کوشش کی تھی، مگر وہ پیسہ بھی ڈوب گیا کیونکہ اس کا کاروباری ساتھی فراڈ نکل آیا تھا۔ میرا شوہر سر پکڑے بیٹھا تھا اور مجھے بے ساختہ اپنی بیٹی یاد آ گئی۔ چند روز پہلے اس نے بیٹی کو گھر سے نکالا تھا اور اب اس کا یہ حال ہو گیا تھا۔ میں نے تلخی سے اپنے شوہر سے کہا کہ اس کو یہ انعام، پیسہ اور کاروبار میں برکت صرف اپنی بیٹی کے نصیب سے مل رہا تھا، مگر اس نے اسے گھر سے نکال دیا
तो अब वो ऐसे ही रोजाना रोएगा। मैंने उससे कहा कि अभी तो तुम तैयार हो, तुमसे घर बार हर चीज अल्लाह छीनेगा, क्योंकि वो सब उसको मेरी बेटी के नसीब से मिला था और अब वो बच्ची यहाँ नहीं है तो फिर अब कुछ नहीं बचेगा। मेरी बातों पर वो चीख उठा और मुझसे लड़ने लगा। मेरा शोहर कारोबारी मसाइल में बुरी तरह जकड़ा जा चुका था और दिन ब दिन परेशानी में गिरता जा रहा था। मैं बिल्कुल गुमसुम हो गई। वो बेटी को घर लाने के लिए अब भी तैयार ना हुआ था। मैंने समझ लिया कि शायद वो हमारी बेटी को मार चुका है। मुझे यकीन था कि हमारी बेटी की रहमत से ही मेरे शोहर को 5 लाख मिले थे और उसके काम में बरकत आने लगी थी, मगर वो इतना बदनसीब था कि अपने घर आई रहमत को खुद ठुकरा कर जा चुका था। मैं अपनी बेटी को नहीं भूल पा रही थी। वो मेरी 10 साल दुआओं का सिला था। मैं रो रो कर अल्लाह से दुआ करने लगी कि अगर वो मर चुकी है तो फिर खैर है, मगर वो जिंदा है तो महफूज रहे। मैंने अपने शोहर से भी बोलना और मिलना छोड़ दिया। मैं कोशिश करती थी कि उसके सामने ना जाऊं। मेरा शोहर मेरे ठीक होने का इंतजार कर रहा था। उसे लगा कुछ अरसा बाद सब ठीक हो जाएगा, मगर कुछ दिन मजीद गुजरे तो मैंने अपने शोहर से कहा कि अगर वो मुझे बता दे कि मेरी बेटी कहाँ है, किस मज़ार पे है, तो मैं सिर्फ अपनी बेटी को मिलकर आ जाऊंगी। मेरी ममता को सुकून मिले तो शायद अल्लाह उससे नाराजगी खत्म कर दे। उसने एक माँ से उसकी औलाद छीनी है, इसीलिए वो पस्ती में गिर रहा है। मगर मेरा शोहर मेरी बातें अनसुनी करके वहां से चला गया। मगर उसने बाद में मेरी बातों को सोचा और बेचैन हो गया। वो एक लालची इंसान था। उसे अपने कारोबार की फिक्र थी। उसे डर लगने लगा कि कहीं वाकई उसका घर, कारोबार सब कुछ खत्म ना हो जाए। एक दिन बाद उसने मेरे पास आकर कहा कि जाकर तैयारी करो, मैं तुम्हें तुम्हारी बेटी के पास ले जाऊंगा। वो नजर चुराते हुए बोला था, जबकि मैं खुशी से पागल हो गई थी। मैं जल्दी से चादर ओढ़ी और उसी हुलिये में उसके साथ घर से निकल पड़ी। वो मुझे घर से बहुत दूर किसी निहायत छोटे इलाके में ले गया। वहाँ एक बुसीदा सा मज़ार था जहाँ पर लोगों का ज्यादा रश न था। गाड़ी से उतरकर जब मैं शोहर के साथ वहाँ गई तो उसने मज़ार के तारीक कोने की तरफ देखा जहाँ एक फकीर सर झुकाए बैठा था। वो मुझे लेकर उसके पास पहुंच गया। मेरे शोहर ने उस फकीर से पूछा कि कुछ वक्त पहले मैंने तुम्हें एक बच्ची सौंपी थी, वो बच्ची कहाँ गई है? वो फकीर चौंक कर हमें देखने लगा। पहले तो उसने मुकरने की कोशिश की और फिर रुख फेर कर बोला कि इस बच्ची की बात कर रहे हो? मैं तुम्हें या किसी बच्ची को नहीं जानता। मैं उसके अंदाज से ठिठक रही थी। वो हमसे नजरें चुरा रहा था। मगर जो मेरे शोहर ने सख्त अल्फाज में कहा कि वो तुम ही थे जिसे मैंने वो बच्ची दी थी, मुझे अच्छे से याद है, तो वो फकीर तमस्खर से बोला कि अगर उस बच्चे की इतनी परवाह थी तो पहले देकर क्यों गए थे? और जब तूने मुझे बच्ची दी थी तो मुझे ये कहा था कि वो मेरी, अब मैं उसके साथ जो चाहूँ कर सकता हूँ, इसलिए मैंने बच्ची के साथ वही किया जो मुझे ठीक लगा। जब वो फकीर बोल रहा था उसकी आंखों में अजीब से तासुरात थे। उसने सुर्ख आंखों से मुझे देखा और फिर नजर घुमा ली, मगर मैं तो एक नजर पर दम साध गई थी। मेरा शोहर उससे बहस कर रहा था जबकि मुझे बुरी तरह खौफ महसूस हो रहा था। मेरा शोहर इतने अजीबोगरीब और पुरस्रार से फकीर को हमारी बच्ची दे चुका था और अब वो न जाने हमारी बच्ची के साथ क्या कर चुका था। वो कुछ भी बताने को तैयार नहीं था। मेरे शोहर ने उसे पुलिस की धमकी दी, तब भी उसे फर्क ना पड़ा और बोला कि मैं पुलिस से नहीं डरता, चाहो तो अभी ले आओ। तुम्हें ये सब बच्ची देने से पहले सोचना चाहिए था। पहली बार उसका लहजा बदला था। मैं और मेरा शोहर दोनों चौंक गए। मुझे साफ लग रहा था कि मैंने अपनी बेटी को गंवा दिया है। न जाने उसने मेरी बेटी के साथ क्या किया था। मेरा शोहर मुझे लेकर घर आ गया था। वो बुरी तरह रो रही थी और अपने शोहर को बुरा भला कह रही थी। ये सब मेरे शोहर की कम ज़र्फी की वजह से हुआ था। न जाने मेरी बच्ची कहाँ थी। मुझे फकीर की सुर्ख आंखें बार बार याद आ रही थी। जैसी आंखों से उसने मुझे देखा था, मुझे क्यों लग रहा था जैसे वो मुझे कुछ कहना चाहता था। उसका अंदाज बहुत पुरस्रार था। मैंने डरते हुए अपने शोहर से कहा कि उस फकीर के बारे में मालूमात हासिल करे, क्योंकि वो फकीर कुछ छुपा रहा है। मेरा शोहर जो पहले ही कारोबार की वजह से परेशान था, सर पकड़ कर बैठ गया। वो बोला कि इस फकीर को जब मैंने बच्ची दी थी तो वो बहुत आम सा लग रहा था। उसे मैंने बच्ची पकड़ाई तो उसने खुशी से उसको ले लिया था और उसे मैंने तब भी कह दिया था कि वो अब जो चाहे बच्ची के साथ कर सकता है। तब उसकी आंखें अचानक से चमक उठी थी। मैंने वो चमक देखकर भी नज़रअंदाज कर दिया था, मगर आज वो सब याद करके मुझे घबराहट हो रही है। शायद वाकई गलत कर दिया है। मेरे शोहर को सब गड़बड़ करके अब एहसास हो रहा था, जबकि मैं रोती जा रही थी। मैंने अल्लाह से दुआएं की कि मेरी बेटी ठीक ठाक हो। मेरे शोहर ने एक बार फिर से जाकर उस फकीर को मनाया और जाने ऐसा क्या कहा कि वो हमें बच्ची से मिलवाने पर आमादा हो गया। मुझे पता चला तो मैं मचल गई और हम दोनों उसी वक्त उस फकीर के साथ उसकी बताई मंजिल पर रवाना हुए। वो फकीर हमें एक छोटी सी बस्ती में ले गया। उसने जहाँ गाड़ी रुकवाई वो एक सुनसान सी जगह थी। मेरा शोहर और मैं उस इलाके को देखकर घबरा गए थे। वो देही इलाका लग रहा था, मगर असल बात जो हमें ठिठका गई थी वो ये थी कि जिस जगह वो हमें ले गया था वहाँ करीब कोई घर ना था, बल्कि खारदार जारियां और मिट्टी के टेले थे।
वो फकीर कुछ फासले पर रुककर उसी तरह सुर्ख आंखों से मेरे शोहर को देख रहा था। मेरे शोहर ने घबराकर उससे पूछा कि वो हमें कहाँ लाया है, हमारी बेटी कहाँ है। वो फकीर उसके सवाल पर बोला कि मेरे पीछे आओ, तुम्हारी बेटी यहीं है। वो बोलते हुए सामने मौजूद झाड़ियों की तरफ बढ़ रहा था। हम दोनों तो उसकी बात सुनकर घबरा गए थे। मेरा दिल बुरी तरह लरजने लगा। ये कैसी जगह थी जहाँ मेरी मासूम बच्ची रह रही थी। मेरी आंखें बरस रही थीं और मेरा शोहर मुझे सहारा देते हुए उस फकीर के पीछे चल पड़ा था। उस फकीर ने झाड़ियाँ हटाते हुए कहा कि ये रही तुम्हारी बेटी, अच्छे से मिल लो और जब चाहो आकर मिल सकते हो। उसकी बात पर हमने सामने देखा, हम दोनों पथरा गए। मेरा दिल फटने वाला हो गया था। मैं एकदम चीख मारकर जमीन पर गिर गई थी, क्योंकि सामने कब्रिस्तान था और एक निहायत छोटी सी कब्र हमारे सामने थी जो हमारी बेटी की थी। मैं तड़प तड़प कर रो रही थी। मेरा शोहर भी पटी पटी आंखों से मिट्टी की उस ढेर को देख रहा था। वो फकीर बोला कि तुम जब बच्ची देकर गए थे वो तब बहुत रोती रही और चुप नहीं की। मैंने उसे दूध देने की कोशिश की, मगर उसने अपने मुंह में दूध का एक कतरा भी नहीं जाने दिया। मैं उसे चुप करवाता रहा, मगर फायदा नहीं हुआ। अगले रोज मैं उसे इस बस्ती में ले आया। यहाँ मेरा घर है, मगर बच्ची रास्ते में ही भूख से मर गई। वो मुझसे बोला कि मैं तुम जैसे जालिम माँ बाप को कभी यहाँ ना लाता और सारी उम्र तड़पने देता, मगर तुम्हारे शोहर ने सच बताया कि तुम इस जुर्म में शामिल ना थे। तुम्हारी ममता की खातिर यहाँ लाया हूँ, मगर तुम ये बात जान लो कि तुम्हारा शोहर मर्द कहलाने के लायक नहीं है। ऐसे मर्द पैसा दौलत दे सकते हैं, मगर मुश्किल में साथ नहीं देते। तुम्हारी अगर फिर कभी औलाद हुई तो ये शख्स फिर से यही करेगा, इसलिए अभी से सोच समझ लो कि तुम्हें इसके साथ सारी उम्र चलना है या नहीं। वो फकीर इतना बोलकर हक अल्लाह की सदाई लगाता आगे बढ़ गया। मेरा शोहर सर झुकाए नादिम सा अपनी जगह खड़ा था, जबकि मैं अपनी बेटी की कब्र से लिपट कर रोते हुए उसी फकीर की बात सोच रही थी। उस शाम मैं अपने शोहर के साथ वापस लौटी तो मैंने तलाक लेने का फैसला कर लिया, क्योंकि मुझे आगे आने वाली नस्ल का तो पता नहीं था, मगर मैं अपनी मासूम बेटी की मौत के लिए उसे कभी माफ़ नहीं कर सकती। दोस्तों, मजीद कहानी और वाक़यात के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इंशाल्लाह मुलाकात होगी एक नई कहानी में। तब तक के लिए अल्लाह निगहबान।